अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं नुमान इशफाक मुगल। नाजरीन, आज मिडल ईस्ट यानी कि मशरक़ वस्ता में एक अहम डेवलपमेंट हुई सऊदीया और ईरान के बारे में। आज सऊदी अरेबिया के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने अल अरेबिया टीवी को एक इंटरव्यू में कहा कि सऊदीया और ईरान के मफादात एक दूसरे से वाबस्ता हैं। नाजरीन, ये एक अहम बयान वली अहद की जानब से दिया गया और उन्होंने ईरान की जानब दोस्ती का हाथ बढ़ाया, एक अमन की ख्वाहिश का इजहार किया और कहा कि ईरान और सऊदी अरेबिया एक दूसरे के पड़ोसी हैं और उनके दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात होने चाहिए और उनके मफादात भी एक दूसरे से वाबस्ता हैं। नाज़रीन, ये एक अहम डेवलपमेंट हुई है आज सऊदी अरेबिया और ईरान में। वैसे तो कोल्ड वार चलती रही है मिडल ईस्ट में, एक दूसरे के मफादात के लिए वो खाना जंगियाँ भी करवाते रहे हैं एक दूसरे। जितने भी मिडल ईस्ट के कंट्रीज़ हैं वहाँ पर हम देखें तो ईरान और सऊदी अरेबिया एक दूसरे के ख़िलाफ़ ही हमें दिखाई दिए हैं। वो अपने मफादात के लिए जंगें लड़ते रहे हैं दूसरे ममालिक में। लेकिन वली अहद की जानब से ऐसा बयान देना ये खुशगवार हैरत है। लेकिन वली अहद ने ये भी कहा, मोहम्मद बिन सलमान ने ये कहा कि ईरान को अपना जो मनफी रवैया है वो तर्क करना होगा, अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम में उसको ख़त्म करना होगा। जो वो बैलिस्टिक मिसाइल्स के टेस्ट कर रहे हैं उनको ख़त्म करना होगा। तो हम ईरान की जानब दोस्ती बनाने के लिए तैयार हैं, दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि ईरान जो बागियों को सपोर्ट कर रहा है, जो सऊदी अरेबिया के मफादात के ख़िलाफ़ हैं, ईरान को वो भी रोकना पड़ेगा। ईरान ख़ासकर उन्होंने हुसी बागियों का ज़िक्र किया और उन्होंने कहा कि जो सऊदी अरेबिया के दुश्मन हैं वो उसकी सरहद तक पहुँच जाएँ। यानी कि वो यमन के अंदर हुसी बागियों की मिसाल दे रहे थे और बता रहे थे कि हुसी बागियों जिनको ईरान सपोर्ट करता है, अगर ईरान ये एक्टिविटीज़ ख़त्म करता है, ऐसे काम तर्क करता है, तो वो यकीनी तौर पर ईरान की जानब देख रहे हैं, दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हैं। ईरान और सऊदी अरेबिया के मफादात नाज़रीन मिडल ईस्ट में टकराते हैं। ईरान की भी कुछ प्रॉक्सीज़ हैं जो लड़ रही होती हैं मुख्तलिफ़ मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ में। अगर हम सीरिया में देखें तो सीरिया के अंदर भी ईरान की प्रॉक्सीज़ हैं, लेबनान के अंदर आपको हिज़्बुल्लाह मिलता है, फ़लस्तीन के अंदर आपको हमास मिलता है। इसी तरह यमन के अंदर जो हुसी बागी हैं उनको ईरान सपोर्ट करता है। लेकिन यमन के अंदर अगर नाज़रीन आप देखें तो ये सऊदी अरेबिया के लिए काफ़ी तकलीफ़ देह बात है क्योंकि यमन का जो बॉर्डर है वो सऊदी अरेबिया के साथ है और यमन के अंदर से सऊदी अरेबिया के अंदर जो है मिसाइल अटैक्स हुए हैं और उनने ऑयल रिफाइनरीज़ को टारगेट किया है। तो सऊदी अरेबिया के लिए ये एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है। इस वजह से ही उनके जो हैं ताल्लुकात कशीदा रहे हैं। वैसे तो सऊदी अरेबिया और ईरान के जो ताल्लुकात कशीदा हैं वो 2016 से हैं। उसकी वजह ये बनी कि रियाद के अंदर जो सऊदी गवर्नमेंट ने मुमताज़ शिया आलम को फांसी दी। तो जब ये वाक़या हुआ, इस वाक़े के बाद जो हैं ताल्लुकात दोनों ममालिक के जो हैं वो ख़राब होना शुरू हो गए और 3-4 साल की जानब से ये बयान देना तो एक अहम डेवलपमेंट है जैसा कि मैंने आपको बताया। लेकिन इसके पीछे कुछ वाक़यात हैं, कुछ चीज़ें चल रही हैं। तो आज ही सऊदी वली अहद ने ये बयान दिया है। बरतानवी अखबार राइटर्स ने ये दावा किया है कि ईरान और सऊदी अरब के दरमियान बैक डोर डिप्लोमेसी हो रही है, उनके दरमियान राबत शुरू हो चुके हैं और इसका जो पहला दौर है वो 9 अप्रैल को हुआ बगदाद के अंदर, जिसमें ईरान और सऊदी अरबिया के सीनियर हकाम ने एक दूसरे से मुज़ाकरात किए और इन मुज़ाकरात में सबसे ज़्यादा जिस बात का जिक्र किया गया वो हुसी बागियों का जिक्र किया गया और यमन के मसले के हल की जानब ईरान और सऊदी अरेबिया ने तजावीज़ दी। उन्होंने इस बात पर ज़ोर दिया कि यमन का मसला हल होना चाहिए। सऊदी अरेबिया ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और हुसी बागियों के मामले पर डिस्कस किया। खैर, वैसे तो ये जो बैक डोर डिप्लोमेसी हो रही है इसकी ईरान की जानब से भी कोई तरदीद ही की गई है, कोई कंफर्मेशन नहीं हुई, सऊदी अरेबिया ने भी नहीं कहा। लेकिन ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनके तर्जुमान ने ये कहा है कि ईरान हमेशा से सऊदी अरेबिया के साथ बातचीत के लिए तैयार है, वो खित्ते के हालात बेहतर बनाने के लिए तैयार है। तो ये समझा जा
آ سکتا ہے کہ بیک ڈور کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں ایران اور سعودی عربیہ کے درمیان، جو معاملات تو ویسے میڈیا پہ نہیں آنے دیے جا رہے۔ تو ناظرین، یہ خوشائند بات بھی ہے، آج کل بیک ڈور ڈپلومیسی کا ہی دور ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی ایسے ہی مذاکرات ہو رہے ہیں جس کو UAE اور UK فیسیلیٹیٹ کرا رہے ہیں۔ پاکستان اور بھارت نے بھی جو ہے میڈیا کو یا پبلکلی تو نہیں بتایا کہ اس طرح کے ان کے مذاکرات ہو رہے ہیں۔ جب فارن منسٹر شاہ محمود قریشی سے پوچھا گیا ایک انٹرویو میں کہ کیا پاکستان بھارت کے ساتھ ایسی ٹاکس میں انگیج ہے جن کو UAE فیسیلیٹیٹ کرا رہا ہے، تو انہوں نے اس سے صاف انکار کیا، اور انہوں نے بھی وہی ایک روایتی سا بیان دیا کہ پاکستان ہمیشہ سے بات چیت کے لیے تیار ہے۔ تو آج کل ناظرین یہ ایک ڈیولپمنٹ دیکھی گئی ہے پاکستان اور بھارت کے تناظر میں بھی اور مڈل ایسٹ میں بھی کہ ڈائریکٹلی یہ ایک دوسرے سے مذاکرات نہیں کر رہے، خفیہ طور پر یہ مذاکرات ہوتے ہیں اور کچھ جو ہیں کچھ پوائنٹس پہ ایگری کیا جاتا ہے، جیسے پاکستان اور بھارت نے سیز فائر لائن پہ ایگری کیا ہے، ایسے ایران اور سعودی عربیہ بھی کچھ پوائنٹس پہ ایگری کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اسی طرح کے جو روابط ہیں مڈل ایسٹ میں نئے نہیں ہیں، سعودی عربیہ اور اسرائیل کے درمیان بھی کچھ ایسے روابط ہوئے ہیں، تو انہی روابط کا ہی نتیجہ ہے کہ آج بہت سے جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں، جو گلف ریجن میں کنٹریز ہیں، وہ سعودی عربیہ جن کو سپورٹ کرتا ہے، جو اس کے الائی ہیں، وہ اسرائیل کو ریکگنائز کر چکے ہیں، جس میں جو اہم پارٹنر ہے وہ UAE ہے، یعنی کہ متحدہ عرب امارات۔ تو سعودی عربیہ کے بھی جو ہیں بیک ڈور مذاکرات جاری ہیں اسرائیل سے، لیکن سعودی عربیہ نے ایک آفیشیل سٹانس لیا ہوا ہے کہ جب تک مسئلہ فلسطین حل نہیں ہوتا تو ہم اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کریں گے، جب تک 2 اسٹیٹ سولوشن نہیں ہوتا۔ لیکن بہت حد تک ایک نرم گوشہ رکھا گیا ہے دونوں ممالک کے درمیان۔ تو ایسے ہی ناظرین آج کل پاکستان اور بھارت بھی کر رہے ہیں اور یہیں پہ ایران اور سعودی عربیہ بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ بیان کافی خوشائند ہے جس کو ہم ویلکم کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے بیاف پہ ہم چاہتے ہیں کہ مڈل ایسٹ میں پیس ہو، دونوں مسلم ممالک ہیں اور ان کے درمیان خانہ جنگی نہیں ہونی چاہیے، کوئی فرقہ واریت نہیں ہونی چاہیے۔ جب ان کے درمیان حالات کشیدہ ہوتے ہیں تو اس کا جو ہے اثر پورے خطے پہ پڑتا ہے اور دنیا پہ بھی پڑتا ہے، آئل پرائسز انکریز ہوتی ہیں۔ تو 2020 میں ایک جب اہم واقعہ ہوا تھا، ایران کے اہم جنرل جو ہیں قاسم سلیمانی، ان کو بغداد میں مارا تھا، تو اس کے بعد ایک ریٹیلیشن میں ایران نے جو امریکی بیس پہ حملہ کیا تھا عراق میں، تو اس سے حالات کافی کشیدہ ہوتے ہیں۔ ڈائریکٹلی تو کبھی سعودی عربیہ اور ایران آپس میں نہیں لڑے، لیکن ان کی پراکسیز لڑ رہی ہوتی ہیں۔ شام کے اندر بھی بشار الاسد کو ہٹانے کی بڑی کوشش کی سعودی عربیہ نے، لیکن ایران کی سپورٹ کی وجہ سے یہ پاسبل نہیں ہوا۔ تو اب اگر یہ دو ممالک، اہم مسلم ممالک جو ہیں، وہ ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں تو یہ اچھی بات ہے، اور ہم امید کر سکتے ہیں کہ یہ کسی ایک پوائنٹ پہ پہنچیں گے اور ان کے تعلقات مزید بہتر ہوں گے، جس کا اثر پورے مسلم امہ پہ پڑے گا۔ تو مجھے یعنی نعمان اشفاق مغل کو اجازت دیجیے گا، ہم آپ کو اس ڈیولپمنٹ سے آگاہ رکھیں گے، اور آج کی خوشخبری آپ کو سنائی کہ اتنا اہم بیان دیا سعودی ولی عہد نے کہ وہ ایران کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہتے ہیں، اور دونوں ملکوں کے جو ہیں مفادات ایک دوسرے سے وابستہ ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ ڈیولپمنٹ کوئی پازیٹیو آؤٹ کمز لائے گی۔ تو مجھے یعنی نعمان اشفاق مغل کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔